हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू रियलिटी वीडियोस। दोस्तों, दुनिया में ऐसे अजीबोगरीब वाक़यात पेश आए हैं जो हमें हैरान कर देते हैं। दुनिया की तारीख में ऐसे कई वाक़यात पेश आए हैं जिनकी आज तक किसी को समझ ही नहीं आ सकी। साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है, लेकिन फिर भी कुछ वाक़यात हमारी समझ से अभी तक बाहर हैं। इन वाक़यात में हवाई जहाज़ों का अचानक हवा में गायब हो जाना भी है। तारीख में ऐसे कुछ वाक़यात पेश आए हैं जिनमें हवाई जहाज़ हवा में ही कहीं गायब हो गए। सालों तक इन हवाई जहाज़ों की छानबीन की गई, लेकिन इन जहाज़ों को ज़मीन खा गई या आसमान निकल गया, इस बात की आज तक किसी को समझ नहीं आ सकी। इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही लापता जहाज़ों के मुतालिक बताऊंगा जिनको सुनकर आप हैरान ज़रूर होंगे। हाल ही में मलेशियन जहाज़ फ्लाइट 370 ऐसा गायब हुआ कि 3 साल की सर्च के बाद भी वो जहाज़ ना मिल सका। उस जहाज़ को ढूंढने के लिए तारीख की सबसे महंगी सर्च की गई, जिसमें बैक वक्त 15 ममालिक शामिल थे, लेकिन कोई ठोस सबूत ना मिल सका और ना ही किसी मुसाफिर की लाश तक मिली। ये एविएशन की तारीख का सबसे हैरानकुन वाक़या था। मलेशियन प्लेन 13 मार्च 2014 को मलेशिया से चाइना जाते हुए गायब हो गया था। इन्वेस्टिगेटर्स के मुतालिक ये जहाज़ काफ़ी तेज़ रफ्तार से क्रैश हुआ, लेकिन ऐसे कब और कहाँ हुआ आज तक किसी को कुछ पता न चल सका। इस जहाज़ में 239 मुसाफिर सवार थे। 3 साल मुसलसल ढूंढने के बाद कुछ सबूत तो मिले, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि ये सबूत उसी जहाज़ के मुतालिक हैं। आज भी इस जहाज़ का कुछ पता नहीं चल सका। इस जहाज़ से मिलते जुलते कुछ टुकड़े ज़रूर मिले, लेकिन यकीन से नहीं कहा गया कि उसी जहाज़ के टुकड़े हैं। दोस्तों, बात करते हैं उस जहाज़ की जिसकी कहानी इंतहाई हैरानकुन है। इससे पहले मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि यह वाक़या उस वक्त के अखबारात में रिपोर्ट हुआ था और काफ़ी अरसे तक इस वाक़े पर बातचीत होती रही थी। तो मैं आपको सिर्फ इस वाक़े के मुतालिक बता रहा हूँ, जिसके बारे में आप इंटरनेट पर सर्च भी कर सकते हैं। दोस्तों, 1992 में एक चार्टर जहाज DC-4 वेनेजुएला के शहर क्राकस में एक एयरपोर्ट पर उतरा। इस जहाज पर 57 मुसाफिर सवार थे, लेकिन हैरत अंगेज बात यह है कि यह वही जहाज था जो 37 साल पहले 1955 में न्यूयॉर्क से मियामी जाते हुए गायब हो गया था और जिसका कोई सुराग न मिल सका था। ऐसा जरूर कहा जाता है कि क्राकस एयरपोर्ट पर लैंडिंग के बाद ये जहाज कुछ ही मिनट के बाद फिर से उड़ गया और फिर कभी नहीं दिखा गया। इस वाक़े के उस वक़्त के अखबारात ने बहुत हाईलाइट किया, लेकिन किसी को कुछ समझ नहीं आया कि ये हुआ कैसे। कहते हैं कि इसका सबूत वो ऑडियो रिकॉर्डिंग भी है जो पायलट और कंट्रोल टावर के दरमियान बातचीत के दौरान हुई। ये सारा मामला हुआ क्या था, मैं आपको बताता हूँ। 1955 में एक जहाज DC-4 फ्लाइट 914 57 मुसाफिरों को लेकर न्यूयॉर्क एयरपोर्ट से मियामी की तरफ जाने के लिए उड़ा, लेकिन अपने सफ़र के दौरान वो रडार से कहीं गायब हो गया और फिर इसका कभी कहीं कुछ पता ना चल सका। इस जहाज़ की काफ़ी तलाश की गई, लेकिन 1955 में क्योंकि टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस नहीं हुई थी, तो जितना मुमकिन हुआ इस जहाज़ को ढूंढा गया और फिर ये मान लिया गया कि ये जहाज़ किसी समंदर में गिरकर तबाह हो गया है। दोस्तों, इस बात को 37 साल गुजर गए थे और दुनिया इस जहाज़ को कब की भूल चुकी थी, लेकिन 22 मार्च 1992 को कुछ ऐसा हुआ जिस पे अभी भी यकीन करना बेहद मुश्किल है। हुआ कुछ यूं कि 22 मार्च 1992 की शाम को वेनेजुएला के शहर क्राकस के एयरपोर्ट पर कंट्रोल टावर में ट्रैफिक एयर कंट्रोलर अपना काम कर रहे थे। दोस्तों, एयर ट्रैफिक कंट्रोलर वो लोग होते हैं जो हवा में जहाज़ों की ट्रैफिक को कंट्रोल करते हैं ताकि जहाज़ अपनी बताई हुई ऊंचाई, रफ्तार और रास्ते पर उड़ा करे, जिससे वो एक दूसरे से टकराव का सबब ना बने। एक वर्कर के मुताबिक वो अपना काम कर रहा था कि अचानक उसे रेडियो पे किसी जहाज के पायलट ने राब्ता किया। कंट्रोल टावर में बैठे इस ट्रैफिक एयर कंट्रोलर ने जब पायलट से इसकी तफसीलात पूछी, तो पायलट ने कुछ बताने के बजाय पहला सवाल किया कि हम कहाँ हैं। एयर ट्रैफिक कंट्रोलर के मुताबिक इस पायलट की आवाज़ में काफ़ी खौफ था और पायलट ने कहा कि यह चार्टर फ्लाइट 914 है और इसमें 57 मुसाफिर सवार हैं। यह फ्लाइट न्यूयॉर्क से मियामी की तरफ जा रही है। पायलट अभी भी काफ़ी डरा हुआ था। पायलट की बात सुनकर कंट्रोल रूम में बैठा एयर ट्रैफिक कंट्रोलर बहुत ही हैरत में डूब गया, क्योंकि मियामी वहाँ से 1800 किलोमीटर दूर था और इनको लगा कि यह जहाज़ बहुत बुरे तरीके से रास्ता भटक गया है।
یہ انتہائی خطرے والی بات تھی۔ یہ جہاز نہ صرف خود کو کسی خوفناک حادثے سے دوچار ہو سکتا تھا بلکہ کسی دوسرے جہاز کے لیے بھی حادثے کا سبب بن سکتا تھا۔ اس ایئر ٹریفک کنٹرولر نے کہا کہ یہ وینزویلا کا شہر کراکس ہے اور تم اپنے راستے سے بھٹک چکے ہو۔ آگے سے جہاز کے پائلٹ کی جانب سے کوئی جواب نہ آیا۔ کنٹرول روم میں موجود لوگ کافی بے چینی سے اس پائلٹ کا جواب سننے کے لیے انتظار کر رہے تھے۔ تقریباً 5 منٹ کے بعد اس پائلٹ کا جواب آیا کہ کیا میں اس جہاز کو اس کراکس ایئرپورٹ پر اتار سکتا ہوں۔ ایئر ٹریفک کنٹرولر نے اس کو اترنے کی اجازت دے دی تاکہ کسی بھی حادثے سے بچا جا سکے۔ رن وے کو فوری طور پر خالی کرا لیا گیا۔ کچھ ہی منٹوں کے بعد کنٹرول روم میں موجود لوگوں نے دیکھا کہ ایک بے حد پرانا جہاز آسمان سے کراکس ایئرپورٹ کی طرف اتر رہا ہے۔ ایسا جہاز انہوں نے اپنی زندگی میں پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ یہ ایک بے حد پرانا جہاز لگ رہا تھا۔ اچانک ان کو جہاز کے پائلٹ نے پھر سے رابطہ کیا۔ ادھر بیٹھے پائلٹس کی آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ دونوں پائلٹ آپس میں بات چیت کر رہے تھے کہ یہ کیا؟ تبھی ایک پائلٹ نے ان سے کہا کہ یہ فلائٹ نیو یارک سے آئی ہے اور اسے میامی ایئرپورٹ پر 9:55 پر 12 اگست 1955 کو اترنا ہے۔ کنٹرول روم میں بیٹھے ایئر ٹریفک کنٹرولر نے حیرانی سے جواب دیا کہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو، یہ 21 مئی 1992 ہے۔ پائلٹ نے آگے سے حیرانی سے چیخ کر او مائی گاڈ کہا۔ کنٹرول روم نے ان کو پینک نہ کرنے کو کہا اور جہاز کو اتارنے کو کہا۔ جہاز اب لینڈ کر چکا تھا۔ یہ کافی پرانا جہاز لگ رہا تھا۔ کنٹرول روم نے پائلٹس کو کہا کہ وہ اپنے گراؤنڈ کرو کو ان کی مدد کے لیے بھیج رہے ہیں۔ گراؤنڈ کرو فوراً جہاز کی طرف بڑھا اور جہاز کے اندر چلے گئے۔ ان کے مطابق جب وہ پائلٹ کی طرف بڑھے تو پائلٹ نے کہا کہ تم ہم سے دور رہو، ہم یہاں سے ابھی جا رہے ہیں۔ گراؤنڈ کرو کے مطابق مسافر اور دونوں پائلٹس کافی پریشان اور ڈرے ہوئے لگ رہے تھے۔ پائلٹ نے گراؤنڈ کرو کو ہاتھ کے اشارے سے وہیں رکنے کو کہا۔ وہ بہت گھبرایا ہوا تھا۔ اس پائلٹ کے ہاتھ میں ایک کیلنڈر تھا جو اس کے ہاتھ سے گر گیا اور گراؤنڈ کرو ممبر کے ایک بندے نے اس کیلنڈر کو اٹھا لیا۔ آپ اس کیلنڈر کو اس تصویر میں دیکھ سکتے ہیں جو 1955 کا ہے۔ اس کے بعد وہ جہاز وہاں سے اڑ گیا اور پھر کبھی نہیں دیکھا گیا۔ دوستو، جیسا کہ میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ اس واقعے پر یقین کرنا بے حد مشکل ہے، لیکن یہ واقعہ وہاں اس وقت کے اخباروں میں رپورٹ کیا گیا اور اس وقت اس کے متعلق کافی بات چیت ہوتی رہی۔ ایئر ٹریفک کنٹرولر کے مطابق اس واقعے کے گواہان وہاں پر موجود وہ لوگ ہیں جن میں گراؤنڈ کرو شامل ہیں۔ جیسا کہ میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں کہ یہ کتنا سچا واقعہ ہے، اس کے بارے میں خود سے کچھ نہیں کہہ سکتا۔ دوستو، پی آئی اے کا جہاز بھی کچھ ایسے ہی غائب ہوا تھا اور آج تک کسی کو کچھ نہیں پتا چل سکا کہ وہ جہاز اور اس میں بیٹھے ہوئے مسافر کہاں گئے۔ 25 اگست 1979 کو تقریباً 7:36 پر پی آئی اے کا فوکر F-27 جہاز فلائٹ 404 گلگت سے اسلام آباد کی طرف جا رہا تھا۔ اس جہاز میں 49 مسافر اور 5 کرو ممبر سفر کر رہے تھے۔ یہ وہی روٹ ہے جس میں حال ہی میں پی آئی اے کا ایک جہاز گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ 7:30 پر اس جہاز نے اڑان بھری اور اڑان بھرنے کے صرف 6 منٹ کے بعد پائلٹ نے کنٹرول ٹاور سے رابطہ کیا۔ یہ رابطہ نارملی ہر پائلٹ اڑان بھرنے کے بعد کنٹرول ٹاور سے ضرور کرتے ہیں، لیکن یہ رابطہ اس جہاز کے پائلٹ کی طرف سے آخری رابطہ تھا۔ اس کے بعد یہ جہاز ریڈار سے غائب ہو گیا اور پھر اس جہاز کا کچھ پتہ نہ چل سکا۔ پاکستان آرمی کی طرف سے اس جہاز کو ڈھونڈنے کی بے حد کوشش کی گئی، خاص طور پر دنیا کے اونچے ترین پہاڑوں میں سے ایک نانگا پربت کے ارد گرد کافی زیادہ تلاش کیا گیا، لیکن اس جہاز کا کوئی ٹکڑا بھی نہیں مل سکا۔ کہا جاتا ہے کہ یہ جہاز کوہ ہمالیہ کے اونچے ترین برف پوش پہاڑوں میں گر کر کہیں تباہ ہو گیا ہوگا۔ اصل میں اس جہاز کے ساتھ کیا ہوا، یہ آج بھی ایک سوالیہ نشان بنا ہوا ہے۔ دوستو، میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ مزید انٹرسٹنگ سٹوریز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن پر ضرور کلک کر دیں۔ آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی ہماری اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔